अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सद्दाम लाशारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर लाशारी 2.0। तो मैं फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हूं एक नए टॉपिक के साथ, जो कि बड़ा इंटरेस्टेड टॉपिक भी है और हम उस पे क्रिटिसाइज़ भी करेंगे और देखेंगे कि ये चीज़ें क्यों हो रही हैं हमारे माहौल में, हमारे एनवायरनमेंट में। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद वीडियो आपको मिलती रहें। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक है बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है जिस पे हम क्रिटिसिज्म भी करेंगे, जिस पे हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे कि ऐसी चीज़ें क्यों हो रही हैं। आपने देखा होगा हाल ही में एक मौलवी साहब है जिनको मुख्तलिफ लोग बुलाते हैं, वो मदारस में, मसाजिद में उसको बुला के वो तकरीर पेश करते हैं। तकरीर के मुख्तलिफ उन्वान होते हैं जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत भी बयान करना होता है, इसकी अल्लाह ताला की वहदानियत भी बयान करनी होती है और सहाबा कराम का शान भी बयान करना होता है। ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे सही हैं। लेकिन ये जो मौलवी है जिसका नाम है असदुल्ला खोड़ो साहब, असदुल्ला खोड़ो को आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे ट्रेंड करते हुए कि ये अपने मिजाज से मशहूर हैं, अपनी फ़नी अपनी कॉमेडी लेवल से मशहूर हैं। ये कैसे मशहूर हैं, उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न यही है कि जब भी इसे असदुल्ला खोड़ो साहब को जब भी बुलाया जाता है, किसी भी प्रोग्राम में बुलाया जाता है, किसी भी मसाजिद में बुलाया जाता है, किसी भी मदारिस में बुलाया जाता है, तो ये अपना आगाज़ जो है ना, वो अपनी कॉमेडी से करते हैं। साहब को ये नहीं पता कि जो जिस मिंबर पे असदुल्ला खोड़ो बात करते हैं, वो मिंबर कितना पाक मिंबर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर है ये, जहाँ पे ऐसे वैसे बंदे बात नहीं करते, एरे गिरे बंदे बात नहीं करते। वहाँ पे वो आके बात करते हैं जो अहले हदीस होते हैं, जो मौलवी होते हैं, जिनको इल्म की प्यास होती है, जिनके पास बहुत बड़ा इल्म होता है, वो अपना इल्म लोगों तक पहुँचाते हैं। वही इस मिंबर पे आते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम, मैसेज, उसकी सुन्नत, उसकी सीरत, उसकी बिशारत, सारी चीज़ें लोगों तक पहुँचाते हैं कि हमारे प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ के मालिक थे, आप भी फॉलो करें, अपनी ज़िंदगी में अमल करें। लेकिन वो तो दूर की बात है, लेकिन ये साहब वो जो पाक मिंबर है, उस मिंबर पे आके अजीब बातें बोलते हैं। कभी किस टॉपिक पे बात करते हैं तो कभी किस टॉपिक पे बात करते हैं, लेकिन उसमें जो टॉपिक मिक्सअप होता है वो कॉमेडी होता है। अच्छा, मिसाल के तौर पे वो असदुल्ला खोड़ो मिंबर पे आके कहता है कि झल दब हाणे। मां आयुमि नंढड़ा ॿार मुंहिंजे पोयां चऊं आयो अथई आयो। अरे केरु आयो आहे जंहिं झल दॿ। नवाज़ शरीफ़ खे जॾहिं लाकब में विधो मूंखे मच्छर लॻे झल दॿ। सफ़ा थ्रेशर लगो पियो आहे। क्या है ये कौन सी बातें हैं ये? और कहते हैं कि मासी चपरा, ये वो। भाई देखें, हम समझ सकते हैं, हम नोयत समझ सकते हैं, आपकी नज़ाकत समझ सकते हैं कि अगर आपको मशहूर होना है, अगर आपको फेम हासिल करनी है तो आप इसके लिए ये ट्रेंड चला रहे हैं, ये इसका ये गलत इस्तेमाल है। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर पे आके ऐसी बातें कर रहे हैं, वो भी देखें इतने एक तरफ यही मौलवी हमें बताते हैं कि मसाजिद में बिना जवाज़ बात करना बिल्कुल गलत है। हम बात भी नहीं कर सकते, हम ऐसी हरकत भी नहीं कर सकते वो पाक चीज़ों में जहाँ पे मदारस होते हैं, मसाजिद होती हैं, वहाँ पे एरी-गरी हम बात नहीं कर सकते। लेकिन ये मौलवी वहाँ पे हँस रहा है, कह लगा रहा है, हाँ, हाँ, ये वो। और मज़े की बात ये है कि पीछे स्टेज पे बैठे हुए या सामने जो लोग उनको बुलाते हैं, वो भी हँस रहे होते हैं, बड़ी ज़ोर से। हालाँकि मस्जिद में और मदारिस में ज़ोर से हँसना मना है। ये मौलवी को खुद पता होगा कि ज़ोर से हँसना कितना दीन में मना है, दूसरी जगहों पे भी मना है, लेकिन आप तो मस्जिद में कर रहे हैं भाई। ये क्यों कर रहे हैं आप मस्जिद में? अगर ऐसे आप करते रहेंगे तो ये जो नई नस्ल है हमारी, यंग जनरेशन है हमारी, उसको क्या पैगाम जाएगा? वो भी फिर ऐसे ही करेगी।
دیکھیں، جب بھی میں آپ کو یہ گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اسد اللہ کھوڑو صاحب جہاں بھی جاتے ہیں اپنے اس مزاج سے انوکھی انداز سے بات کرتے ہیں اور لوگ انہیں بلاتے ہیں. بھائی دوسرے بھی مولوی صاحبان ہیں، دوسرے بھی حضرات ہیں، ان کو بھی لوگ بلاتے ہیں. وہ اسپیسیفک ٹاپک پہ بات کرتے ہیں جہاں ان کو اچھا لگتا ہے کہ ہنسنے کی بات ہے، وہ درگزر کرتے ہیں، اگنور کرتے ہیں، بات نہیں کرتے. لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں وہ ایسی بات کر لیتے ہیں، پھر اس کو چھپانے کی کوشش بھی کرتے ہیں. لیکن وہ عموماً خاص کر کے یہ ایسی باتیں نہیں کرتے جیسے اسد اللہ کھوڑو صاحب ایسی باتیں کرتا ہے کہ اس نے یہ کیا، وہ کیا، وہ کیا. دیکھیں، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ سمپلی اسپیسیفک کسی ٹاپک کو لے کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹاپک کو لے کے آپ بات کریں گے تو لوگ آپ کو نہیں بلائیں گے، آپ کی روزی تنگ ہو جائے گی. لوگ آپ کو تقاریر کے لیے نہیں بلائیں گے، آپ کو مضامین کے لیے نہیں بلائیں گے، آپ کو روزی نہیں ملے گی. تو آپ کی سوچ صحیح ہے، آپ کی سوچ صحیح ہے، بالکل آپ کو روزی نہیں ملے گی. لیکن آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اگر آپ کو کامیڈی کرنی ہے، اگر آپ کو کامیڈی جنکشن میں جانا ہے تو سوراب سمرہ کے ساتھ، علی گل ملا کے ساتھ، حیدر قادری کے ساتھ، گامو کے ساتھ آپ آ جائیں. آپ ان کے ساتھ کامیڈی کریں، ان کے ساتھ کامیڈی کریں. اور اس کے بعد اگر آپ کو یہ ساری چیزیں کرنی ہیں، عوامل کرنے ہیں، آپ کو اگر تقاریر کرنے ہیں، اس کے لیے اسپیسیفک ٹاپک سلیکٹ کر کے اس پہ الگ سے کریں، اس پہ کامیڈی نہ کریں. آپ یہاں جا کے ممبر پہ آپ کامیڈی کریں، یا مساجد میں آپ بھی ہنسیں، لوگوں کو بھی ہنسائیں. ایسے تو نہیں ہوتا بھائی. یہ تو کس مذہب میں ہے، کس قانون میں ہے کہ آپ ایسے کر رہے ہیں؟ ایسے تو نہیں ہوگا. دیکھیں، یہ الگ ٹرینڈ ہوا ہے کہ اگر جو بھی بندہ آپ کو بلا رہا ہے، آپ کو تقاریر کے لیے، آپ کے مضامین کے لیے، آپ کو جس شہر میں، جس ایریا میں وہ بندے آپ کو بلا رہے ہیں کہ آپ کو آ کے پرفارم کرنا ہے، تو آپ ان سے کلیئر کٹ بولیں کہ بھائی آپ مجھے کس لیے بلا رہے ہیں؟ مجھے کامیڈی کے لیے بلا رہے ہیں، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنے کے لیے بلا رہے ہیں، یا اللہ عز و جل کی پاکائی، طہارت اور وحدانیت آپ بلانے کے لیے، اپنا پڑھنے کے لیے مجھے بلا رہے ہیں؟ آپ ان کو بتائیں، اور آپ ان کو کلیئر کٹ بتائیں کہ بھائی میں آؤں گا، میں کسی بھی قسم کی مسخری نہیں کروں گا، میں کسی بھی قسم کی کامیڈی نہیں کروں گا. اگر آپ کو بلانا ہے تو آپ آئیں. بھائی اگر اسد اللہ کھوڑو کو بندوں نے بلا لیا تو سارے بندے اکٹھے ہو گئے. بھائی کیوں؟ بھائی یہ کامیڈی کریں گے، یہ ہنسائیں گے، یہ لوگوں پہ ٹھٹھول کریں گے، یہ لوگوں کو گالیاں دیں گے، اسی لیے لوگ جاتے ہیں. کبھی تو میں نے نہیں سنا کسی کو کہ بھئی اب اسد اللہ کھوڑو آئے ہیں، ان سے کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا، ہم بھی اس چیز پہ عمل کریں گے. نہیں. آپ تقریر کرتے وقت کبھی کہاں جاتے ہیں، کبھی کہاں جاتے ہیں، کبھی کہاں جاتے ہیں. ہمیں اس چیز سے اعتراض نہیں ہے، ہمیں آپ کی کامیڈی سے، آپ کی اس چیز سے اعتراض نہیں ہے. صرف اعتراض اس چیز سے ہے کہ آپ ممبر پہ یہ چیزیں نہ کریں. آپ ممبر پہ خدا رہا یہ چیزیں نہ کریں. اس پہ یہ کیا اثر جائے گا؟ دوسرے مذاہب والے لوگ کیا سوچیں گے کہ یہ کیا کر رہے ہیں، یہ مسلمان کیا کر رہے ہیں، یہ ممبر پہ لوگوں کو ہنسا رہے ہیں. ایسے تو نہ کریں. تو آپ کے لیے کوئی قانون نہیں ہے، آپ کے لیے کوئی فتویٰ نہیں ہے، آپ کے لیے کوئی مولوی حضرات آ کے بیٹھ کے کوئی اے پی سی نہیں بلا رہے ہیں، آپ کے لیے کوئی اپنا بندشیں نہیں ہیں، آپ کے لیے کوئی ریسٹرکشنس نہیں ہیں کہ بھی آپ کو روکیں، آپ ایسا نہ کریں. دیکھیں، ہر کسی کی مریادہ ہوتی ہے، ہر کسی کی جو چیز کی آبرو ہوتی ہے. یہ مساجد اور مدرسے کی الگ اہمیت ہے، اس کو اس چیز پہ یوز کرنا چاہیے، نہ کہ مذاق مسخری میں یوز کرنا چاہیے. تو میری امید یہ ہے نثار اپنا اسد اللہ کھوڑے صاحب سے کہ ان چیزوں کو وہ سیریسلی لیں گے اور آئندہ ایسی چیزیں کرنے سے گریز کریں گے. کیونکہ اگر یہ دیکھا جائے، اگر اسد اللہ کھوڑے صاحب اپنے دل پہ بھی ہاتھ رکھ کے اگر ان چیزوں کو سوچیں گے تو یہ چیزیں کافی غلط ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ.